रहीम। आज मुझे बेहद खुशी है एक मिनट भाईजान। मुझे बेहद खुशी है कि आज भेरा शरीफ में तहरीक इंसाफ के बहुत से सीनियर साहिबान, जिसमें हमारे सेक्रेटरी जनरल असद उमर साहब, हमारे फवाद चौधरी साहब, हमारे पीर नूरुल हक कादरी साहब, हमारे जो रीजनल प्रेसिडेंट हैं आमिर कियानी साहब, हम सब यहां आज जमा हैं खुशामदीद कहने के लिए जिला सरगोदा और इस खित्ते की एक नामवर शख्सियत और घराने को जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला कर रहे हैं। आपके बहुत से हवाले हैं। दीनी हवाला है और मैं इसको अव्वलियत और तरजीह दूंगा, क्योंकि मेरा इस खानदान के साथ आज का नहीं, अरसा दराज से एक रूहानी और कल्बी रिश्ता था, है और इंशाअल्लाह रहेगा। अमीनुल असनाद साहब तशरीफ फरमा है। आपकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। कौमी असेंबली के मेंबर भी रहे हैं, इकट्ठे वक्त गुजारा है और आज इनके खानदान की शमूलियत से जिला सरगोदा में और इस पूरे रीजन में मैं समझता हूं कि इनकी एक वसी हल्का अहबाब है, उससे तहरीके इंसाफ को तकवीयत मिलेगी। ये एक हसीन इम्तिजाज है। इनका एक दीनी हवाला भी है और इनका एक सियासी हवाला भी है। अगर इनकी दीनी खिदमात का जिक्र किया जाए तो वो अंदरून मुल्क और पाकिस्तान से बाहर बहुत सी इनकी नुमाया जो खिदमात हैं जिनका जिक्र करने का वक्त नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आज जब मुझे आज से गालिबन एक दहाई पहले एक मदरसे में आने की इज्जत बख्शी गई, आज मैं देख रहा हूं कि उस मदरसे को यूनिवर्सिटी का चार्टर मिल गया है। तो ये है वुसअत इनकी दीनी खिदमात की। जहां तक सियासी हवाला है, सब जानते हैं कि इनका एक तवील सियासी सफर है और इज्जत वाला नाम है। इज्जत वाला नाम है। लोग इन्हें पहचानते हैं और लोग इनसे मोहब्बत करते हैं, अकीदत भी करते हैं और मोहब्बत भी करते हैं। तो मैं आज इन्हें खुशामदीद कहने आया हूं और मुझे बेहद खुशी है कि इनकी शमूलियत से तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह इस इलाके में पहले से ज्यादा मजबूत होगी। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सबसे पहले तो मैं अमीनुल असनाद साहब को खुशामदीद कहना चाहता हूँ जी तहरीक इंसाफ के काफिले के अंदर। और मेरे ख्याल में इस बात में शायद अब कोई शक बाकी नहीं है और तमाम लोग इस बात को मानेंगे कि अगर पाकिस्तान की सियासत में कोई लीडर है जो हकीकतन एक आशिक रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इमरान खान है। और जो उन्होंने खिदमात हुर्मत रसूल के लिए सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया के अंदर जिस तरीके से मुकदमा लड़ा है, तो हर मुसलमान जो है उसका सर फख्र से बुलंद हुआ है। और इसलिए जो भी लोग जो अकीदे में यकीन रखते हैं, जो समझते हैं कि यह हर मुसलमान की अवलीन तरजीह है, उनके लिए जो मंतकी लीडर बनता है जिसके साथ वो मिलकर काम करें मुल्क की बेहतरी के लिए, तो वो इमरान खान है। तो पीर साहब आपको हम खुशामदीद कहते हैं। आपके आने से इस इलाके के अंदर तहरीक इंसाफ मजबूत होगी और
जो एक ख़ास तौर पे जिस वक्त पे आप शामिल हुए हैं, जब एक मुल्क के अंदर तारीख साज तहरीक चल रही है। एक ऐसी तहरीक चल रही है कि वाकई में पाकिस्तान को वो मुल्क बनाया जाए जिसका ख्वाब हमारे आबाओ अजदाद ने देखा, जिसके लिए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जस्तजू की, जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा। वो पाकिस्तान एक हकीकी तौर पर आज़ाद पाकिस्तान बनने के लिए जा रहा है, एक मदीने की रियासत के उसूलों पर मबनी पाकिस्तान बनना जा रहा है। तो इस तहरीक में इस वक्त आपकी शमूलियत जो है वो ख़ास अहमियत रखती है, और इंशाअल्लाह ताला साथ मिलकर काम करके इस इलाके के भी और पूरे पाकिस्तान के लिए भी बेहतरी के लिए हम आपके साथ सफ़र जारी रखेंगे। इधर करते हैं, ये एक सेकंड, ये आप बात करें, मैं इधर ही पीसअप नहीं, पहले पीसअप आप प्लेन पहले पीसअप को करना, आप थोड़ी बात आज पीसअप आपका बड़ा इम्पोर्टेंट है। चले मैं दुआ कर अच्छा थोड़ा और आ जाता कर लेते हैं, सारे आगे कर लेते हैं इंशाल्लाह आवाज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज यहाँ पर जो दरबार आलिया बेरा शरीफ ने आज तहरीक इंसाफ में जो शमूलियत का ऐलान किया है, मैं इसके ऊपर पीर साहब का, अमीनुल उस्ताद साहब का, पीर फारूक साहब का और तमाम बरादरान का और जो फैमिली है उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जो बेरा शरीफ की तारीख़ है ये कि छुपी हुई नहीं है। जिस तरह से आपको पता ही है कि इस बर्रे सगीर पाको हिंद में फिर इस वक्त हमारे जो अजला है, जेलम है और रावलपिंडी डिवीज़न है, सरगोदा है, ये सारे तो है ही, लेकिन इनके जो मुतक़िदीन हैं वो ओवरसीज़ तक फैले हुए हैं। और जो इनका एक किरदार रहा है तहरीक पाकिस्तान में 1906 से, ये जो फैमिली है, ये जो ख़ानदान है, ये बहुत ही अहम किरदार अदा करता रहा है हिंदुस्तान की सियासत में और उसके बाद पाकिस्तान की सियासत में। और पीर मोहसिन शाह साहब भी मेरा ख्याल है यहीं पे हैं, और तमाम लोगों ने इस ये जो ख़ानदान है, हम लोग तो वसीले वाले लोग हैं, हम तो वसीला मान के चलने वाले लोग हैं। और जिस तरीके से ये आज ख़ानदान शामिल हुआ है तहरीक इंसाफ में, ये इस अमर का भी सबूत है कि इमरान खान की जो क़यादत है, ये बात सबके सामने है। जिस तरह से इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन के लिए और जो यहाँ पे इस्लाम के लिए जो आलमी खिदमात सर अंजाम दी, वो भी आपके सामने है। शाह महमूद कुरैशी साहब बैठे हैं, ये वज़ीर ख़ारजा थे। वो जो यूनाइटेड नेशंस में तकरीर जो इमरान खान ने की, उसके बाद हमारे फ़ॉरेन ऑफिस ने जो शाह महमूद कुरैशी साहब की सरकर्दगी में जिस तरीके से आलमी सतह के ऊपर जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत का मामला उठाया, वो आपके सामने है। और मैं आपको बिल्कुल यकीन से कह सकता हूँ कि इमरान खान की रग रग में जो इश्क रसूल का, जिसको हम कहते हैं ना, जो एक फ़लसफ़ा है, वो इमरान खान की रग रग में है और हर मुसलमान की रग रग में है। लेकिन लीडरशिप की तरफ से आलम इस्लाम की जो लीडरशिप इमरान खान ने इस सिलसिले में की, उसकी मिसाल नहीं मिलती। और आज ये पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस की वजह से, इमरान खान की लीडरशिप की वजह से ये मुमकिन हुआ कि आज दुनिया जो है वो इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ एक पूरा दिन मनाती है। अक़वाम मुत्तहिदा ने उसको प्रूव किया। इस खित्ते की सियासत में मैं ये समझता हूँ कि पिछली दफ़ा भी आमिर कैनी साहब यहाँ बैठे हैं, ये जो नॉर्थ पंजाब है, यहाँ पे तो नून लीग का वैसे ही सफाया हो चुका था, लेकिन जो राह से जी रही से ही कसर सी आज पूरी हो गई है। इंशाअल्लाह पीर फारूक शाह साहब ने, और मेरा बहुत एहतराम का ताल्लुक है इस ख़ानदान से, बड़ा पुराना ताल्लुक है। जब ये नून में भी थे, असी तो गोडे गिटे हथ लवा के अपना काम कर ही लेंदे से। लेकिन ये है कि अब तो हमारे फलसफे, हमारे काफिले का हिस्सा है, हमारे ये मोहतरम जो सारे बुजुर्ग हैं, ये आगे इस मामले को लेके चलेंगे। और सरगोदा में तो आज मेरा ख्याल है अमली तौर पे नून लीग ख़त्म हो गई है इस फैसले से।
اور انشاءاللہ تعالیٰ پورے نارتھ پنجاب میں اور ادھر جو ہے جو اثرات آئیں گے وہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے. پھر اس میں یہاں پہ جو تعلیم کے لیے مدارس کے نیٹ ورک کا جو سلسلہ جو پیر صاحب نے، پیر کرم اللہ شاہ صاحب نے اور پھر بعد میں امین الحسنات صاحب نے جس طریقے سے اس کو بڑھایا، اور جو تعلیمی خدمات ہیں وہ تو اس کے لیے ایک علیحدہ پورا چیپٹر درکار ہے جس قسم کے یہاں پہ کیا. اور پھر جو ماڈرن ایجوکیشن اور مدرسہ ایجوکیشن کو جس طریقے سے انہوں نے آگے بڑھایا وہ بھی اس کی اپنے آپ کے سامنے ہے جو خدمات ہیں. اور پورے علاقے میں سب سے بڑا مدرسوں کا جو ماڈرن مدرسوں کا نیٹ ورک ہے وہ اس بھیرا کی جو خاندان ہے جو گدی ہے اس کو یہ جاتا ہے کریڈٹ. تو میں ایک تو تمام جو آج یہاں پہ اب مجھے بتایا تھا پیر فاروق صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے جلسے کا انتظام نہیں کیا تھا، صرف میڈیا کا انتظام کیا تھا، لیکن باہر تو جلسہ ہو ہی گیا ہے. سینکڑوں لوگ جو ہے ماشاءاللہ یہاں پہ آئے ہیں اور یہی ایک فضیلت ہے اور ایک قدرت ہے. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اس پارٹی میں خوش آمدید کہتے ہیں. ساری لیڈرشپ جو ہے وہ آپ کے پہلے ہی جو ہے ہم آپ کے معتقدین میں شامل ہیں، ہم آپ کو ساتھ لے کے چلنے ہیں. اور آج ہماری ساری مین لیڈرشپ بھی آپ کے پاس جو ہے وہ آئی ہے اور انشاءاللہ آپ کے مشورے سے، آپ کی صلاح سے انشاءاللہ اس علاقے کی سیاست کو جو رخ ملے گا وہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے تحریک انصاف کی کامیابی ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے جی، دیکھیں پاکستان کے اندر یہ جو حالات ہیں اس میں الیکشنز کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے. پاکستان میں آپ جو مرضی کر لیں معیشت نہیں ٹھیک ہو سکتی جب تک سیاست ٹھیک نہ ہو. پہلے آپ سیاست ٹھیک کریں پھر معیشت ٹھیک ہوگی. اور اسی لیے ہم بار بار توجہ دلا رہے ہیں. آج جو عام آدمی کی حالت ہے، جس طریقے سے آج عام آدمی کی کمر ٹوٹ گئی ہے، کچن کا خرچہ چلانا مشکل ہو گیا ہے، یہ اس وجہ سے ہے آج سے 9 مہینے پہلے تو یہ حالات نہیں تھے. یہاں پہ بند کمروں کے جو فیصلے ہیں ان کے نتیجے میں پاکستان میں ایک روبہ زوال ہوا، پاکستان کے اندر ایک سیاسی ابتری پیدا ہوئی. اب انشاءاللہ تعالی ہم پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، اور اب ہمارے آپ نے دیکھا ہی ہے کہ استعفے کل جس طریقے سے منظور ہوئے، جناب پرویز اشرف صاحب نے، انہوں نے اپنے کمرے کے اندر سرنگ بنائی ہوئی ہے، جب بھی ہم استعفے لے کے جاتے ہیں وہ سرنگ سے باہر نکل جاتے تھے. اب کل انشاءاللہ ان کو یہ علاج ہوا ہے. اس وقت 64% پاکستان میں جو نشستیں ہیں وہ خالی ہو چکی ہیں، باقی 36% رہ گئی ہیں. ان کے اوپر الیکشن جو ہے وہ کرانا لازمی ہے اور الیکشن کے بغیر معیشت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو سکتی. اس لیے انشاءاللہ ہم جلد از جلد الیکشن کی طرف بڑھیں گے اور اس خطے کے نتائج آپ کے سامنے ہوں گے. بہت شکریہ. ماشاء اللہ. میڈیا سے کرنے جی جی شاہ صاحب سوال یہ ہے میرا، پیر صاحب دعا کرا لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات محترم، یہ میرا فرض بنتا ہے میرے پاس جو اتنے موقر اور محترم بزرگ تشریف لائے ہیں میں انہیں خوش آمدید کہوں اور اپنی آنکھوں اور دل پہ بیٹھا ہوں. میں شکر گزار ہوں صاحبزادہ نور اللہ قادری صاحب کا، جن سے میری محبت کا رشتہ آج کا نہیں ہے، بہت پرانا ہے. میں ان کا شکر گزار ہوں. اور جب ہمارے معاملات جس بھی حوالے سے ہوتے تھے تو وہ ہمیشہ ہمارا ہاتھ پکڑ کے چلتے رہے. آج بھی ہم نے اپنا ہاتھ انہیں کے ہاتھ میں دیا ہے. میرا پیر خانہ سیال شریف ہے. وہ کافی عرصے سے ان کا پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق ہے. ہمیں بھی حکم فرماتے تھے، لیکن چونکہ پہلے ایک جماعت کے ساتھ بڑا پرانا رشتہ تھا، اس وقت ہم اس حکم کی تعمیل نہیں کر پائے. آج ہم اس حکم کی تعمیل کر رہے ہیں. میں یہ بھی گزارش کروں کہ وقت گزرتا ہے نا، اسباب پیدا ہوتے رہتے ہیں اور پھر کوئی چیز ہے جو ہے وہ سامنے آتی ہے. میں اپنے دائیں بائیں بیٹھنے والے تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں، لیکن جناب محترم شاہ محمود قریشی صاحب یہ ہمارے خاندان کے سربراہ ہیں اور یہ ہمیں از حد احترام ہے ان کا ہمارے خاندان میں، ہمارے گھروں میں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ جس طرح پہلے ہمارے سروں پہ شفقت کا ہاتھ پھیرتے ہیں وہ پھیرتے رہیں گے. میں خاص طور پہ محترم جناب اسد عمر صاحب کا
मैंने 5 साल इनके साथ असेंबली में गुजारे हैं। जब भी इन्होंने गुफ्तगू की, कय्यम गुफ्तगू की, दलाइल की गुफ्तगू की, मुतासर करने वाली गुफ्तगू की। आज ये हमारे यहाँ आए, हम अपना दिल आपके रास्ते में बिछाते हैं। वो जो है ना, फवाद आया सवाद आया, वो भी इस सारे अमल में बराबर के शरीक है। मेरा जिस पार्टी से ताल्लुक रहा है, मेरा अच्छा वक्त गुजरा है। मैं ये नहीं कह सकता कि ये हो गया वो हो गया। मैं अब दुआ ये करता हूँ कि मेरा अगला सफर भी जिंदगी का और सियासत का अच्छे अंदाज में गुजरे, कि जाते हुए कोई शिकायत न करे। वो हमारे मोहतरम आमिर कियानी साहब तशरीफ फरमाए, मैं उनको भी खुश आमदेद कहता हूँ। और बेशुमार और हमारे सैयद पीरजादा साहब तशरीफ फरमाए जी, बंगाली शरीफ, मैं उनके लिए भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और दुआगों जो तवक्कुआत आपकी हैं हमसे, हम उसको पूरा कर सकें। आपका सबका बहुत शुक्रिया। दुआ, दवा, इख्तिताम नूरुल कादरी साहब। गुरेजी साहब, एक बात भी बताइएगा, आप लोगों ने जितनी जद्दोजहद इस मुल्क में इलेक्शन के लिए की और आप लोग कर रहे हैं, उसी शिद्दत से तमाम जमहूरी ताकतें उसको रोक रही हैं और उनके खैर खा भी नहीं चाहती। गैर जमहूरी और जमहूरी जो पीडीएम की जो भी है। तो अब जो है आपने 2 असेंबली भी तहलील कर दी है, लेकिन एक मखसूस एजेंडे के जरिए मखसूस दानिश्वर एक चीज़ फैला रहे हैं कि हो सकता है अब इलेक्शन ना हो, ये इलेक्शन जनरल इलेक्शन के साथ हो जाएं, ये इलेक्शन कौमी के साथ हो सकते हैं, ये भी हो सकता है कि 1 साल की एक्सटेंशन मिल जाए, मुल्क में एमरजेंसी लग जाए। इन हालात में फिर आपकी क्या स्ट्रेटजी? देखिए, क्या सराइयाँ तो हैं और चलती रहेंगी, लेकिन देखने की बात यह है आइन क्या कहता है और मुल्क की जरूरियात क्या है। आइन कहता है जब 2 असेंबलियां आइनी तकाजों को पुरकार लाते हुए तहलील हुई तो 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात, 90 दिन हद है, उससे पहले भी हो सकते हैं। 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाब करवाना लाजिम है, और अगर 90 दिन के अंदर नहीं कराते तो ये आइन शिकनी होगी, नंबर 1। अब जैसे कि पहले कहा गया, 2 असेंबलियां तहलील हो गई, कौमी असेंबली की एक बहुत बड़ी तादाद में लोग मुस्तफी हो गए, और बलूचिस्तान और सिंध की असेंबलियों से जब तहरीके इंसाफ के साहिबान और मेंबरान अलहदा होते हैं तो 64% मुल्क की सीटें खाली हो जाती हैं। जब 64% मुल्क की सीटें खाली हो जाएं और मईशत का ये हाल हो तो मंतकी तकाजा ये है कि जनरल इलेक्शन इनके साथ करवा दिए जाएं। और हमारा पहले दिन से ये मुतालबा रहा है कि मुल्क की जरूरत यही है कि फिल फॉर इलेक्शन करवा दिए जाएं। 71% लोगों की यही तवक्को है, और जो एक लेटेस्ट ओपिनियन पोल है वो इसी तरफ इशारा कर रहा है कि पाकिस्तान के 71% अवाम फौरी इलेक्शन का मुतालबा और तकाजा कर रहे हैं। जो भी इसके रास्ते में रुकावट बनेगा वो मुल्क और मिल्लत की खिदमत नहीं कर रहा, वो मईशत को मजीद बुरानी कैफियत की तरफ धकेल रहा है, और वो पाकिस्तान के मफाद में नहीं होगा। कराची जैसे इलेक्शन अगर हो तो क्या होगा? कराची जैसे इलेक्शन अगर मुल्क में होते हैं तो उसके नतायज आपके सामने हैं। वो अवाम जिस इलेक्शन को कबूल नहीं करेगी उस इलेक्शन की और उस इलेक्शन की वो वक़्त नहीं रहेगी। पाकिस्तान की साख, जमहूरी अमल की साख मुतासिर होगी। आज आप देखिए, हुकूमत के जो हलीफ हैं, हमें छोड़िए, तहरीक इंसाफ तो एक हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात है और हम अपना नुक्ता नज़र पेश कर रहे हैं। हुकूमत की हलीफ जमात NQM पाकिस्तान ने भी कराची के इलेक्शन को मुस्तरद कर दिया है। आपने पहले किया था, 1 रोज पहले, 2 रोज पहले तहरीक इंसाफ ने, असद उमर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इस सारे अमल को मुस्तरद किया था। आज हुकूमत के हलीफ वही कह रहे हैं। आज जो जमात इस्लामी की वहां लीडरशिप उभरी है वो भी पीपल्स पार्टी के साए से अपने आप को बचाना चाहती है, क्योंकि अगर वो पीपल्स पार्टी के दामन से अपने आप को जोड़ती है तो जो उनका नारा है करप्शन फ्री पाकिस्तान का, वो मुतासिर होता है, वो भी कतरा रहे हैं।
تو اگر کراچی جیسے انتخابات کروائے گئے اس کے ملک پر بڑے منفی اثرات ہوں گے، قوم قبول نہیں کرے گی۔ مت بھولیے کہ 1977 میں چند سیٹوں میں جب گڑبڑ ہوئی تھی تو اس کا رد عمل آپ نے دیکھا، لوگ سڑکوں پہ آئے، احتجاج ہوا اور ایک ایجیٹیشن کی کیفیت پیدا ہوگی۔ کراچی میں آج وہی ماحول بن رہا ہے، کراچی میں آج یہی ماحول بن رہا ہے۔ اگر کراچی کے ماحول کو آپ پورے ملک پر نافذ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ایسے الیکشن کروائیں جن پر سوالیہ نشان ہو۔ اسٹیبلشمنٹ کا کردار موقع دیں، خان صاحب نے کہا تھا کہ جب میں الیکشن ہوں گے تو میں اپنے نظریاتی لوگوں کو ہی ٹکٹ دوں گا۔ اب اتنی بڑی شخصیت جو شامل ہونے جا رہی ہے تو کیا مقامی جو قیادت ہے، آپ کے پرانے جو اس علاقے میں کام کرنے والے ہیں، اب ٹکٹ انہیں ملے گا تو کیا وہ مایوس نہیں ہوں گے؟ دوسرا یہ آپ الیکٹرل کو بھی شامل کرنے جا رہے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ پرانی قیادت جو ہے ان سے مشاورت ہوئی ہے، ان کو اعتماد میں لیا گیا ہے اور وہ یہاں موجود ہے۔ آپ نے دیکھا کون موجود نہیں ہے؟ ابھی آپ نے دیکھا، اور میں پیر صاحب کی اجازت سے اس بات کو خوش آئند سمجھتا ہوں کہ پیراچا صاحبان بھی آج آئے اور انہوں نے خوش آمدید کہا، بھلوال کے صدر، بھلوال کے صدر اور جتنے ہمارے پارٹی کی تنظیم ہے وہ ساری موجود ہے۔ جیسے کہ اسد عمر کہہ چکے اور فواد چودھری صاحب کہہ چکے، یہ گھرانہ جو ہے جو آج شامل ہو رہا ہے تحریک انصاف میں، وہ جو مدینے کی ریاست کا ہمارا فلسفہ ہے اس کے عین مطابق ان کا ذہن، ان کی سوچ ملتی ہے، اور یہ انہوں نے تو ساری عمر دین کی خدمت کی ہے نا، اور جیسے کہ عاشقان رسول کی صف میں کھڑے آج عمران خان فخر محسوس کرتے ہیں، انہوں نے تو ان کی عقیدت اور غلامی کا جھنڈا عرصہ دراز سے اٹھایا ہوا ہے۔ تو ان کی سوچ، تحریک انصاف کی سوچ ملتی ہے اور ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں، اور انہوں نے عمران خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ انشاءاللہ پارٹی کی تنظیم اور کارکنان انہیں دل سے قبول کریں گے۔ بھائی جان ایک فلائٹ ہے اور اسد عمر یہ کرے لاسٹ جی۔ جماعت اسلامی کو غیر مشروط آپ سپورٹ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ چونکہ دوسری طرف 17 جماعتیں کٹی ہیں، آپ 4-5 جماعتیں کٹی نہیں کر سکتے، جماعت اسلامی کو ساتھ ملا سکتے؟ دیکھیے ہم کافی ہیں، ہم نظریات کو یکجا کر رہے ہیں۔ جو ہمارے نظریے سے منسلک ہوگا، ہماری صفوں میں آئے گا، ہم انہیں خوش آمدید کہیں گے۔ اور کراچی کے معاملے پر میں سمجھتا ہوں اسد عمر آپ جواب دے دیں گے۔ کراچی کا بتا دیتا ہوں جی، کراچی میں کچھ درجن سیٹیں ایسی ہیں جس کے اوپر ری کاؤنٹ مانگا گیا ہے، ان کے نتائج سامنے جب آ جائیں گے، ان نتائج کو دیکھنے کے بعد ہم فیصلہ کریں گے کہ کسی کو سپورٹ کرنا ہے یا کسی اور نے ہمیں سپورٹ کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی آخری میں بات کرتا ہوں۔ سب سے پہلے خان صاحب نے جناب شاہ محمود قریشی صاحب کو اور اسد عمر صاحب کو، فواد چودھری صاحب کو، جناب عامر کیانی صاحب کو اور مجھے حکم دیا کہ آپ جائیں اور بیرا شریف حاضر ہوں۔ خان صاحب اپنی علالت کی وجہ سے اور معروضی حالات کی وجہ سے تشریف نہیں لا سکتے تھے۔ ہم یہاں پہ پیر صاحب کی اس فیصلے کی شکریہ کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف میں خوش آمدید کے لیے آئے ہیں۔ میں عمران خان کی طرف سے، اپنی پارٹی لیڈرشپ جو موجود ہے ان کی طرف سے، اور جو موجود نہیں ان کی طرف سے بھی، جناب میرے مخدوم اور محترم قبلہ پیر امین اللہ سناد شاہ صاحب کو، جناب حفیظ البرکات شاہ صاحب کو، جناب میجر ابراہیم شاہ صاحب کو، جناب محسن شاہ صاحب کو، جناب پیر فاروق شاہ صاحب کو، ان کے جملہ خاندان کو، اور اس خاندان کے توسط سے جو ہزاروں علماء اور مشائخ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کے نظریے ریاست مدینہ منورہ کے ساتھ ملیں گے، اور ہمیں اس فکر اور سوچ کے لیے ایسے لوگوں کی ضرورت ہے، ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ اس فیصلے کو باعث خیر و برکت بنائے۔ جس طرح ان کے بزرگوں نے پاکستان کے
قیام کی تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا، اللہ تعالیٰ عمران خان کی قیادت میں استحکام پاکستان کی تحریک میں بھی ان کے اس کردار اور کارکردگی کو قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے صفوں میں اتحاد نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا.